अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। मैं अगले लेक्चर में आपको खुशामदीद कहती हूँ और आपकी इंतहाई शुक्रगुजार हूँ कि सुबह 8 बजे हमारा फर्स्ट पीरियड हुआ करता था और आप मुझसे पहले क्लास में मौजूद होते थे। वही शौक, वही लगन, वही तवज्जो मुझे दरकार है ताकि हम रोज़ाना थोड़ा थोड़ा कुरान और हदीस साथ साथ पढ़ते जाएं। इसी उम्मीद के साथ मैं अगली हदीस पे जा रही हूँ जिसमें अल्लाह ताला के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत का जिक्र है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अन अबी हुरैरा अब्दुर्रहमान बिन सख्र रज़ी अल्लाह ताला अन्हु क़ौला। हज़रत अबू हुरैरा अब्दुर्रहमान बिन सख्र रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है, उन्होंने कहा, समेतु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यक़ूलु, कि मैंने सुना अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए, माँ जिसने ना है तो कुम अनु फज्तनिबूहु, मैं रोकूं तुम्हें अनु इससे फज्तनिबूहु उससे बचो, वमा अमर तो कुम बेही जिसका हुक्म उस तुम्हें दूं फातू उसे बजा लाओ, मिन्हु उससे, मस्ततातुम जितनी तुम्हें इस्तात हो, जितनी हिम्मत हो, फ़इन्नमा बस सिर्फ अहलकल लज़ीना हलाक हुए वो लोग मिन कबलिकुम तुमसे पहले, कसरतु ज्यादा, मसाइलहिम ज्यादा सवालात करने की वजह से, व इख्तलाफहिम और इनके इख्तलाफ की वजह से, अला अंबियाहिम जो अपने अंबिया के दरमियान इख्तलाफ करने की वजह से हलाक हुए। रवाहु अल बुखारी वल मुस्लिम, इसको रवायत किया बुखारी और मुस्लिम ने। नहैतुकुम मैंने तुम्हें रोका, मसाइल मसले की जमा, फज्तनिबूहु तुम इससे बचो, इज्तनाब करो, परहेज करो, अमरतुकुम मैं तुमको हुक्म दूं, फातु मिन्हु इस पर अमल करो, अहलका हलाक हो गए। अब इसका बेटा बा मुहावरा तर्जुमा पढ़ लेते हैं। हजरत अबू हुरैरा अब्दुर्रहमान से रवायत है कि उन्होंने फरमाया कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना, माँ ना है तो को मैं जिस बात से तुम्हें रोकूं उससे बचो और जिस काम के करने का हुक्म दूं इसको बजा लाओ, इसको पूरा करो, अपनी इस्तात के मुताबिक, अपनी पूरी हिम्मत के मुताबिक, क्योंकि तुमसे पहले जो कौमें और जो लोग हलाक हुए वो बहुत ज्यादा सवालात करने की वजह से और अल्लाह के भेजे हुए अंबिया के दरमियान इख्तलाफ करने की वजह से हलाक हुए, तुम ऐसा ना करना। अतात रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बार बार आप पढ़ें तो आपको तकरीबन हर तशरीह में ये चीज आपको रिवीजन भी होती जाएगी और आपको याद करने में सहूलत होती जाएगी। इस हदीस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मैं जिस बात से मना करूं इससे रुक जाओ और जिस बात के करने का हुक्म दूं इसे पूरा करो। कुरान मजीद में इस मफहूम को बहुत जगह पर बयान किया गया है। एक जगह आता है, पिछली हदीस में भी मैंने पढ़ा था, वमा आताकुमुर रसूलु फखुजू, अल्लाह का रसूल तुम्हें जो चीज दे उसे ले लो, वमा नहाकुम अन्हु फंतहु और जिससे मना करे उसे रुक जाओ। मन यति अल्लाह व रसूलहु जिसने अतात की अल्लाह की और उसके रसूल की, फकत बेशक फाजा फौजन अजीमा इसने पाली बहुत बड़ी मुराद। तीसरी जगह इरशाद होता है सूरह अल अहज़ाब में, लक़द काना लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, बेशक तुम्हारे लिए अल्लाह के रसूल की जिंदगी में बेहतरीन नमूना है। हमारे दीन, दुनिया और आखिरत की कामयाबी का इन्हिसार हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत पर है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा हमारे लिए एक कामिल नमूना है। हम अपनी बिसात भर जिस्मानी ताकत और तकवा की बिना पर ज्यादा से ज्यादा अताअत और फरमाबरदारी का मुजाहरा करें, इसी में एक मुसलमान की खैर और कामयाबी है। नंबर 2, अंबिया से सवालात की मुमानियत।
بنی اسرائیل میں یہودی اپنے انبیاء سے بار بار سوال کرتے تھے، انہیں تنگ کیا کرتے تھے۔ اس طرح یہودیوں کے اکسانے پر منافقین آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بار بار سوالات کرتے تھے۔ انہیں اس حرکت سے باز رکھنے کی تلقین کی گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مزید فرمایا، اللہ تعالیٰ نے تمہارے کیل و کال اور کثرت سوالات کو ناپسند کیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، سب سے بڑا مجرم وہ ہے جس نے کسی حلال چیز کے بارے میں پوچھا اور اس کے سوال کی وجہ سے وہ چیز حرام کر دی گئی۔ جب حج فرض ہوا تو ایک شخص نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سوال کیا، کیا حج ہر سال فرض ہے؟ تو آپ نے فرمایا کہ اگر میں ہاں کہہ دیتا تو ہر سال ہی فرض ہو جاتا۔ نمبر 3، سابقہ امتوں کی ہلاکت۔ یہودیوں کی عادت تھی کہ وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے بار بار سوال کرتے۔ یہودیوں کی عادت تھی کہ وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے بار بار سوال کرتے اور انہیں تنگ کرتے تھے۔ گائے کے ذبح کرنے کے واقعے میں انہوں نے بہت سے سوال کیے۔ جب انہیں کہا فلسطین میں داخل ہو جاؤ تو اختلاف کیا، لہٰذا آپ نے انہیں سزا دی۔ اسی طرح بہت سی امتوں کے ہلاک ہونے کے واقعات قرآن پاک میں بیان ہوئے ہیں۔ اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی امت کو یہ ہدایت دی کہ اللہ کے جو احکام نازل ہیں وہ اٹل اور حق ہیں، ان کو اسی طرح ہی مان کر عمل کرنا پڑے گا۔ ان کے بارے میں طرح طرح کے بہانے، حیل و حجت اور اعتراض نہیں کرنا چاہیے، نہ ہی سوالات پوچھ کر وقت ضائع کرنا چاہیے، اور نہ ہی ان میں ان کی کوئی مرضی شامل ہونی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے جو امت کو ہدایت دی ہے انہیں اسی طرح ہی فوراً مان لینا چاہیے۔ یعنی اس کا متن دوبارہ حدیث کا میں بولنا چاہوں گی۔ حضرت ابو ہریرہ عبد الرحمن سے روایت ہے کہ انہوں نے کہا کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ میں جس بات سے تمہیں روکوں اس سے بچو، اور جس کے کرنے کا حکم دوں اس کو پورا بجا لاؤ اپنی ہمت کے مطابق، کیونکہ تم سے پہلے بہت سے لوگ ہلاک کیے گئے بہت زیادہ سوالات کرنے اور اپنے انبیاء سے اختلاف کرنے کی وجہ سے۔ امام بخاری اور مسلم نے اس کو روایت کیا ہے۔ اگلی حدیث جو بیٹا حلال اور حرام کے بارے میں ہے، اور پہلے میں حدیث ایک آپ کو پڑھا چکی ہوں، اِنَّا حَلَالٌ بَيِّنٌ، حلال واضح ہے، وَإِنَّا حَرَامٌ بَيِّنٌ، حرام واضح ہے، اور ان کے درمیان، حلال اور حرام کے درمیان کچھ شبہ والی مشتبہ چیزیں ہیں، ہمیں ان سے بھی بچنا چاہیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ان ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے کہا، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ان اللہ تعالی طیب لا یقبل الا طیبا، ان اللہ تعالی، بے شک اللہ تعالی، طیب پاک ہیں، لا یقبل الا طیبا، وہ پاک چیزوں کے علاوہ کچھ قبول نہیں کرتا۔ وَإِنَّ اللَّهَ تعالیٰ، اور بے شک اللہ تعالیٰ، امر المومنین، اللہ تعالیٰ نے حکم دیا مومنین کو، بما امر بہ المرسلین، جیسے اس نے جو حکم دیا اس نے اپنے رسولوں کو، فقولا، پھر اس نے فرمایا، یا ایھا الرسل، اے پیغمبرو، اے رسولو، کلو کھاؤ، من الطیبات، پاکیزہ چیزوں میں سے، وَاعْمَلُوا صَالِحًا، اور اچھے اعمال کرو۔ وَقَالَ تعالی، اور پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، اے مومنو، کلو کھاؤ، من طیباتی، پاکیزہ چیزوں میں سے، ما رزقناکم، جو ہم نے تمہیں رزق کے طور پہ دی۔ ثم ذکر الرجل، پھر ذکر کیا ایک آدمی کا، یطیل السفر، جو لمبا سفر طے کر کے آتا ہے، اشعث اکبر یمدہ یدیہ الی السماء، یطیل السفر، لمبے لمبے کرتا ہے سفر، اشعث، بکھرے بالوں والا ہے،
अकबरा गुबार आलूद कपड़े हैं, यमुद्दु फैलाता है, यदैही अपने हाथ, इलस समाई आसमान की तरफ, या रब्बी, और कहता है मेरे रब, ए मेरे रब। मत अमहु हरामुन, उसका खाना हराम से बना हुआ है। तो आम होता है ना खाना, मत अमहु उसका खाना हराम से बना हुआ है। मशरबहु हरामुन, मशरूब से मशरबहु, उसका पीना हराम से है। मलबसो हरामुन, मलबूस होना कपड़े पहनना, उसके कपड़े हराम से हैं, इसका पहनता है जो भी हराम उसकी वजह से है। वो गुजिया बिल हराम है, और उसको गजा उसकी परवरिश की गई हराम माल से। फअन्ना युस्तजाबु लिज़ालिका, तो पर कैसे कबूल होगी उसकी कोई दुआ। इमाम मुस्लिम ने रवायत की है। स्टार लगाएं बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट हदीस है। तय्यबुन पाक, कुलू खाओ, तय्यबात ही पाकीज़ा चीजें जमा है, अत्तय्यबा पाक है, मा रज़क नाकुम जो हमने तुम्हें रिस्क दिया, युतीलुस सफरा लंबा सफर करता है, अश असा बिखरे बालों वाला, अकबरा मट्टी के गुबार आलूद कपड़ों वाला, यमुद्दु फैलाता है, मत यदैही अपने हाथ, मत अमहु उसका खाना, मशरबहु उसका पीना, मलबसहु इसका लिबास, गुजिया बिल हराम इसको हराम पे पाला गया है, फन्ना युस्तजाबु लहू तो उसकी दुआ क्यों कर कबूल होगी। यानी हजरत अबू हुरैरा से रवायत है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक अल्लाह ताला पाक है और वो पाक चीजों के अलावा कुछ कबूल नहीं करता, और बेशक अल्लाह ताला ने जो हुक्म मोमिनीन को दिया वही हुक्म अपने रसूलों को दिया, और उसने फरमाया ए रसूलों खाओ पाकीज़ा चीजों में से और नेक काम करो। और फिर अल्लाह ताला ने फरमाया मोमिनों को कि खाओ उस पाक रिस्क में से जो हमने तुम्हें दिया। फिर आपने जिक्र किया एक ऐसे आदमी का जो लंबे लंबे सफर करता है, उसके बाल बिखर जाते हैं, उसके कपड़ों पर गुबार मट्टी पड़ जाती है, और वो बहुत परेशानी में बिखरे बालों वाला, मट्टी से भरे कपड़ों वाला, वो अपने दोनों हाथ आसमान की तरफ फैलाता है और पुकारता है रो रो के, या रब्बी मेरे रब मेरे रब। और इस हालत में जो उसकी इतनी बुरी हालात के बिखरे बाल, गुबार आलूद कपड़े, लंबे लंबे सफर करके जाता है, क्यों उसकी दुआ कबूल नहीं हो रही, उसकी वजह बताई जा रही है कि उसका खाना हराम है, उसका पीने के जो असबाब हैं वो हराम है, उसका लिबास जिन जराए से हासिल हुआ वो हराम है, उसकी परवरिश हराम पे हुई। तो जब पेट में हराम जा रहा है खुराक की शक्ल में, मशरूब की शक्ल में, लिबास की शक्ल में, तो इसकी दुआ कैसे कबूल होगी, क्योंकि अल्लाह ताला खुद पाक हैं और वो पाक चीजों के अलावा कुछ और कबूल नहीं फरमाते। अब इसकी तशरीह की तरफ जाएं बेटा। अल्लाह ताला पाक है, नंबर 1, बेशक अल्लाह ताला पाक है तमाम अयूब से, नकाइस से, हर किस्म की बुराई से, बदी से, वो पाक साफ है। तमाम खूबियां, सिफात और हर किस्म की तारीफ अल्लाह ताला के लिए है। जिस तरह कुरान के शुरू में आता है, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, सब तारीफें अल्लाह के लिए हैं जो तमाम जहानों का रब है। अल्हम्दु से मुझे एक चीज याद आई बेटा, कि अरबी की जो साउंड है उसमें ओ की आवाज नहीं है, उसमें ओ की आवाज को यू में बोला जाता है। जो लोग पढ़ते हैं अल्हम्दु, ये गलत है, इसका गुनाह है, इसके मानी बदल जाते हैं तमाम तबाहियां। जब हम इसे कहते हैं अल्हम्दु, यू की आवाज, तो इसका मतलब है तमाम तारीफें लिल्लाही अल्लाह के लिए है, रब्बिल आलमीन जो तमाम जहानों का रब है। नंबर 2, अल्लाह ताला खुद पाक है। अल्लाह ताला पाकीज़ा चीजों को, पाकीज़ा आमाल को पसंद करता है। अल्लाह ताला खुद पाक है, पाक चीजों को ही पसंद करते हैं। अल्लाह ताला वही चीजें पसंद करते हैं जो इसकी राह में पाकीज़ा और हलाल कमाई से खर्च की जाए। इसलिए तमाम अंबिया कराम को ये हुक्म दिया गया कि वो पाकीज़ा रिस्क खाएं
اور ان کی امت کے لوگوں کو بھی یہی حکم دیا کہ پاکیزہ پھل کھاؤ. تمام قسم کے پھل نہایت لذیذ، شیریں اور ذائقے دار ہیں، صحت کے لیے مفید ہیں، طبیعت میں فرحت اور جسم میں راحت اور آرام پیدا کرتے ہیں. لیکن اگر یہی پھل حرام طریقے سے حاصل کیے جائیں تو یہ حرام کے درجے میں آ جائیں گے. اور اس کے علاوہ ہر قسم کے پاکیزہ اعمال اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہیں. ارشاد ربانی ہے، ان اللہ یحب المحسنین، اللہ تعالیٰ احسان کرنے والوں کو پسند کرتا ہے. ان اللہ مع الصابرین، اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. ان اللہ یحب المقسطین، اللہ تعالیٰ انصاف کرنے والوں کو پسند کرتا ہے. لیکن حرام اور ناجائز چیزوں کو اللہ قبول نہیں کرتا، پسند بھی نہیں کرتا. حرام کمائی قبولیت دعا میں سب سے بڑی رکاوٹ ہے. حدیث شریف کے آخری حصے میں مثال دے کر سمجھایا گیا ہے، ایک شخص ہے جو ظاہری طور پر شکل و صورت سے نیک نظر آتا ہے اور بڑا گڑ گڑا کر التجا کر کے اللہ تعالیٰ سے لمبے لمبے ہاتھ پھیلا کر دعا کرتا ہے. اس کے بال بکھرے ہوئے ہیں، اس کے کپڑوں پر گرد و غبار ہے، وہ لمبے لمبے سفر کرتا ہے کہ کہیں جائے کہ اللہ تعالیٰ سن لے. لیکن چونکہ اس کا کھانا حرام ہے، اس کا پینا حرام ہے، یعنی جہاں سے خوراک حاصل کرتا ہے وہ حرام ذریعہ ہے، جہاں سے پینا پانی لیتا ہے اس کا ذریعہ حرام ہے، اس کا لباس حرام کی کمائی سے بنا ہے، اس کے جسم کی پرورش حرام مال سے ہوئی ہے، تو اس کی دعا کیسے قبول ہوگی؟ اور حرام کمائی سے بندے کی عبادات بھی قبول نہیں ہوتی، حرام کے کپڑوں سے نماز بھی قبول نہیں ہوتی، حرام کی دولت میں سے زکوٰۃ جیسے عمل کو شرف قبولیت حاصل نہیں ہوتا، حرام کے پیسوں سے حج جیسی عظیم عبادت کا کوئی ثواب نہیں ملتا. ہمیں کہا جاتا ہے کہ حج کرو، اس کے راستے میں اگر استطاعت رکھتے ہو زندگی میں ایک دفعہ. حرام کمائی کے مزید نقصانات بھی ہیں. اللہ تعالیٰ کی ناراضگی ہمیں ملتی ہے، انسان کو بے اطمینانی نصیب ہوتی ہے، اس کا سکون ختم ہو جاتا ہے، اولاد نافرمان ہو جاتی ہے، راحت اور سکون ختم ہو جاتا ہے، انسان کا دل سخت اور تنگ ہو جاتا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو رزق حلال کھانے کی اور توفیق دے، اور ہمیں یہ توفیق دے کہ ہم اللہ کی راہ میں جو بھی دعا مانگیں، اللہ کے ہاتھ جب بھی اللہ کے سامنے اپنے ہاتھ پھیلائیں، اللہ تعالیٰ ہماری دعاؤں کو قبولیت عطا فرمائے اور ہمارے ہاتھوں کو خالی نہ لوٹائے. اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن و حدیث کو سمجھنے اور ان پر عمل کرنے کی توفیق دے. اور آپ سب سے بھی میں امید رکھتی ہوں کہ ساتھ ساتھ پڑھتے جائیں. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ اسٹوڈنٹس.